समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ू दास्ता कैसे। समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ू दास्ता कैसे। हंसाऊं तो बगावत है, रुलाऊं तो बगावत है। जी हाँ दोस्तों, नवंबर और दिसंबर का महीना, ये दो महीना ऐसा महीना है कि हमारे उत्तर दिनाजपुर में इन दो महीनों को अगर आप ये कह लीजिए कि जलसों वाला महीना बना लिया गया है तो शायद गलत नहीं होगा। नवंबर और दिसंबर का महीना, ये दो महीना ऐसा है कि इन दो महीनों में हमारे उत्तर दिनाजपुर में शायद ही इन दो महीनों के दिनों को एक दो दिन छोड़ दीजिए, हर दिन कहीं ना कहीं जलसा होता है। नवंबर और दिसंबर महीने की जो रातें गुजरी, इन रातों में से एक दो रात ऐसी गई होगी कि उत्तर दिनाजपुर में कहीं जलसा ना हुआ हो, वरना इन दो महीनों की हर रात में उत्तर दिनाजपुर में कहीं ना कहीं जलसा हुआ है और कहीं ना कहीं जलसा हो रहा है। जहां दोस्तों एक मुकर्रिर साहब जलसे में तकरीर करते हुए बता रहे थे कि जिस रात को वो वहां पर बैठकर तकरीर कर रहे थे, उसी रात में उत्तर दिनाजपुर में अलग अलग गांव में 7 जगहों पर जलसा हो रहा था। यानी एक रात में अगर 7 जगहों पर जलसा हो रहा है तो समझ लीजिए कि इन दो महीनों की रातों में कितनों जलसे हुए होंगे हमारे उत्तर दिनाजपुर में। अब अगर यूं मान लीजिए कि पूरे उत्तर दिनाजपुर में नवंबर और दिसंबर के महीने में सिर्फ 100 जलसा हुआ हो, सिर्फ 100 जलसा, और उन 100 जलसों में चंदा हुआ हो 5 लाख करके, और 5 को अगर 100 से गुणा करेंगे तो हो जाता है 5 करोड़। यानी 5 करोड़ रुपया चंदा किया गया सिर्फ 100 जलसे के लिए, और ये कितनों के एतबार से हुआ? सिर्फ 5 लाख के एतबार से। तो ये 5 करोड़ रुपया गया किन के जेब से? उत्तर दिनाजपुर में रहने वाले लोगों के जेब से, आपके जेब से, हमारे जेब से। यानी उत्तर दिनाजपुर में जो लोग रहते हैं, चाहे वो केरला से हो, चाहे वो पानीपत में रहने वाले हो, चाहे वो दिल्ली में रहने वाले हो, क्योंकि हमारे उत्तर दिनाजपुर में जब भी जलसा होता है तो यहाँ के अक्सर लोग जो चंदा करने जाते हैं केरला, पानीपत, दिल्ली वगैरह। क्यों जाते हैं? क्योंकि वहां पर भी जो है हमारे यहाँ के लोग जाकर काम करते हैं। और हमारे इधर अगर जलसा होता है तो 4 महीने पहले से ही चंदा करना शुरू कर दिया जाता है। जलसे के लिए चंदा करना है, और कई लोगों को तो चुन लिया जाता है कि अब जो है ये 5 लोग 6 लोग जो है जलसे का सिर्फ चंदा ही करेंगे 4 महीने 5 महीने। तो इतना चंदा करके जो जलसा किया जाता है, और इनमें से कुछ जलसे ऐसे भी होता है जिनका मकसद होता है मस्जिद तामीर करना, मदरसा तामीर करना, और कई जलसों में जो है दस्तारबंदी भी होती है, इल्ला माशाअल्लाह। लेकिन यहाँ पर बात मैं ये कहना चाहूँगा कि जलसा करने का मकसद क्या होता है? जलसा करने का मकसद ये भी होता है कि दीन फैलाना, दीन की बातें सिखाना। लेकिन जी हाँ दोस्तों, हमारे इधर का जो जलसा हो रहा है अभी, तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि इस तरह से जो जिस तरह से अभी जलसा हो रहा है और जिस तरह से अभी जलसा किया जा रहा है, इन जलसों को रोक देना ही अच्छा है। ये बातें सुनने में जो है बहुत लोगों को गलत लग रही होगी, क्योंकि देखिए जलसे से जो मकसद है हमारा दीन फैलाना, वहाँ पर हम लोग जो है दीन उलमा तो तकरीर कर रहे हैं, जिन मुकर्रिर को आप लोगों ने जो है क्या कहते हैं पूरा खर्चा देकर किसी को 60,000 रुपये में, किसी को 30,000 रुपये में, किसी को 50,000 रुपये में बुलाया है, वो तो बातें करके चले जाते हैं लेकिन उन पर अमल नहीं होती। तो अब जो है हमें जलसा अगर करना भी है तो जलसा करने का जो सिस्टम है वो सिस्टम बदलना पड़ेगा। जिस तरह जो है दुनिया आगे बढ़ रही है उसी तरह हम लोगों को भी जो है अपनी सोच को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। पहले जो है लोग कहते थे और कर देते थे, लेकिन अब लोग करते नहीं हैं। सिर्फ जलसा सुनकर आकर लोग यही कहते हैं कि फला कलर का कपड़ा पहनकर फला मुकर्रिर साहब तकरीर कर रहे थे और बहुत अच्छे अंदाज में कर रहे थे, लेकिन जिन्होंने सुबह आकर ये बोला कि रात में फला कपड़ा पहनने कलर के कपड़ा पहने हुए मुकर्रिर ने इस तरह तकरीर की, उनसे अगर कहा जाए कि मुकर्रिर साहब किस मौजू पर तकरीर कर रहे थे तो उन्हें याद नहीं रहता, उन्हें याद नहीं रहता। और फिर जो है हर जुमा तो मस्जिद में तकरीर होती रहती है। तो जब आप लोग जो है करोड़ों रुपये खर्च करके जलसा करते हैं, एक जलसे को करने में अगर आप 5 लाख रुपए इकट्ठा करते हैं तो उनका मकसद होना चाहिए। आज हमारे यहाँ जितनी बुराइयां हैं उन बुराइयों को देखते हुए जलसे का जो है मौजू इंतखाब करना चाहिए। क्या करना चाहिए? जैसे जहेज जहेज को लेकर जो है बहुत लोग परेशान हैं। जहेज की वजह से कई रिश्ते टूट जाते हैं, लेकिन इस पर जो है कहीं पर भी जो है तकरीरें तो होती है लेकिन अमल नहीं किया गया। हमें ज़रूरत है कि प्रैक्टिकली उस पर जो है अमल किया जाए। काश जिस मुकर्रिर को आप जो है बहुत ज़्यादा नजराना लेकर बुलाए थे, उनको अगर आप ये कह देते कि आप जब तकरीर करें तकरीर के दौरान ये बात ज़रूर कहिएगा कि आप में से मजलिस में से जो है 20 लोग या 10 लोग ऐसे खड़े हो जाइए जो बेटे के बाप है, जिनके यहाँ 3 बेटे 2 बेटे या 1 बेटे भी हो, वो लोग खड़े हो जाए और वो लोग उन लोगों को खड़ा करके आप लोग ये उनसे जो है ये लोग वादा लेते
کہ آپ لوگ یہ وعدہ کیجیے کہ میں اپنے بیٹوں کی جب شادی کراؤں گا تو جہیز کا ڈیمانڈ نہیں کروں گا. تو وہ لوگ اگر وعدہ کرتے تو شاید جو ہے ان لوگوں کو وعدہ جو لوگوں کے سامنے کرتا اور ان کو باقاعدہ سمجھایا جاتا تو شاید وہ لوگ جہیز نہیں لیتے. ہمیں اس طرح کا جلسہ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے غلام رسول بلیابی صاحب جو ہے جہیز کے خلاف کئی جگہوں پر لوگوں کو جو ہے اس طرح کے قسمیں کھلوائی ہے اور لوگوں پر اثر ہو رہا ہے. لیکن اگر اس طرح آپ بولیں گے تو لوگ خراب بھی سوچ رہے ہیں. خراب سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے اتر دناج پور میں جو جلسہ کرنے کا سسٹم آیا ہے نا وہ سسٹم بہت ہی غلط ہے. ہم تو لکھ دیتے ہیں کہ علاقائی شورا علاقائی خطبہ، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس کی سچائی کچھ الگ ہی ہوتی ہے. اشتہار میں زینت اسٹیج علاقائی یا ایک دو علاقائی علماء و شورا و خطبہ کا نام لکھ دیا گیا. جب اسٹیج پر پڑھنے کی باری آئے گی، پڑھوانے کا ٹائم آئے گا، تو اب جب پڑھنے کی باری آئی علاقائی شاعر کی، ہمارے اتر دناج پور کے کسی بھی شاعر کی باری ہے تو اس کو کیا کہیں گے معلوم؟ 2-3 اشعار پڑھ گئے، باہر سے آئے ہیں ان کو پڑھوانا ہے. خطبہ اگر کوئی خطیب سب تقریر کر رہا ہے ہمارے علاقے کے تو ان کو تھوڑا کم 10 منٹ بس ہو جائے گا آپ کا. تو ایک دو کا نام دیتے ہیں، اوپر سے جو ان کو ٹائم بھی نہیں دیا جاتا. لیکن ہمارے اتر دناج پور میں بھی جو ہے بہت بڑے بڑے عالم ہیں اور اصلاح بھی اچھی طرح سے کرتے ہیں. سب کا نام لینا یہاں پر جو ہے مناسب نہیں ہے. آپ لوگ سمجھدار ہیں. میں آپ لوگوں کو کیا کہنا چاہتا ہوں، ہمیں جلسے کرنے کا مزاج بدلنا چاہیے. جن علماء کا نام آپ دیتے ہیں مبلغ قوم و ملت، اشتہار میں دیا جاتا ہے مبلغ قوم و ملت، اصلاح قوم و ملت، تو اصلاح کیسے کیا جاتا ہے ان کو طریقہ بھی آتا ہوگا. تو آپ لوگوں کے اندر ہمارے سماج میں کیا برائی ہے وہ تو دور سے آنے والے نہیں جانتے ہیں. آج ہمارے یہاں کالج نہیں ہے، کالج کے لیے مونی صاحب کہہ رہے ہیں کہ زمین نہیں ہے ورنہ سرکار کی طرف سے جو ہے کالج دے دیا جائے گا. لیکن ہمارے علماء اس پر نہیں سوچے ابھی تک کہ بچوں کو جو ہے تعلیم کی ضرورت ہے اور کالج بنانا ہے. ان کے لیے ہم لوگ اگر ایک کمیٹی بنا کر، اگر لوگ جلسے کے لیے لاکھوں لاکھوں روپے چندہ دے سکتے ہیں، عرس منانے کے لیے لاکھوں لاکھوں روپے چندہ دے سکتے ہیں، تو کالج کے لیے کیوں نہیں دے سکتے ہیں؟ مدرسہ تعمیر کرنے کے لیے کیوں نہیں دے سکتے ہیں؟ ان باتوں کو چھوڑ کر ہم لوگ جو ہے صرف شاعر، مہنگے مہنگے شاعر کو بلانے میں اور مہنگے مہنگے مقرر کو بلانے میں لگے ہوئے ہیں. نہ ہمیں جو ہے اس سے مطلب ہے کہ اپنے علاقے کو بہتر بنانا ہے، نہ ہمیں اس سے مطلب ہے کہ علاقائی شاعر شعرا کو اور خطبہ کو پڑھانا ہے، نہ ہمیں اس سے مطلب ہے کہ اپنے یہاں کا جو ماحول ہے اس کو چینج کرنا ہے. کوئی بات نہیں، اس سے جو ہے کوئی ٹینشن نہیں. ہم لوگوں کو صرف جلسہ کرنا ہے. اس سے بہتر ہمارا جلسہ ہونا چاہیے. وہ اگر 5,000 والے مقرر کو بلائیں تو ہم 10,000 والے مقرر کو بلائیں گے. تو یہ سب باتیں سمجھنے کی ضرورت ہے. جو ہمارے علماء ہیں ان لوگوں کو اب جلسہ کرنے کے بجائے جس طرح کہا گیا ہے کہ آپ لوگ تبلیغ کیجئے، تو زمین پہ اتر کر کام کرنے کی ضرورت ہے. جہیز جیسے بیماری سے لوگ پریشان ہیں جن کے گھر پہ 2-3 بیٹیاں ہیں، وہ لوگ جو ہے تڑپ کر جی رہے ہیں. تو ایسے سماج میں جو ہے ہم لوگوں کو علماء لوگوں کو جو ہے زمین پر اتر کر گاؤں جا کر یہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ لوگ تبلیغ کریں اور لوگوں کو سمجھائیں. خالی ٹائم نکال کر 10 لوگوں کو اگر آپ سمجھا دیتے ہیں کہ جہیز نہ لے، تو 10 دن جلسہ کرنے سے یہ اچھا ہوگا. جلسہ کرنا منع نہیں ہے، لیکن جلسے میں جو ہے کوئی مقصد ہو کہ یہاں پر ہم جو ہے اس چیز پر بین لگا دیں گے، یہ جلسہ کر کے اس برائی کو جو ہے یہاں سے بند کر دیں گے. تو یہ جلسہ جو ہے آپ کا لوگوں کے درمیان یاد بھی رہے گا لوگوں کو کہ فلاں جلسہ میں فلاں یہ کام ہوا تھا اور اس پر جو ہے باتیں ہوئی تھی، اس پر تقریریں ہوئی تھی. صرف جو ہے آپ لوگ ایسے جلسہ نہ سجائے. آج ہمارے جلسوں میں دیکھا جائے، ویڈیو لمبا ہو رہا ہے، آج ہمارے جلسوں میں اگر دیکھا جائے تو میلہ لگایا جاتا ہے. میلے میں جو ہے جمپنگ لگایا جاتا ہے اور ویڈیو بنانے والے بھی آ جاتے ہیں وہاں پر. گھما کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں انسٹاگرام پر اور فیس بک ڈالنے پر شارٹ ویڈیو بنانے والا 50 روپے 60 روپے لے کر کے لیتا ہے. بچوں کا کھلونے کی دکان، یہ تمام چیزیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی، اور طرح طرح کی جو ہے برائیاں اس میلے میں لے کر آ جاتے ہیں لوگ. تو اس پر علماء کو جو ہے بیٹھنے کی ضرورت ہے اس بات کو لے کر کے کس طرح ہمارے یہاں کا جلسہ ہو، اور جلسے کا ایک مقصد ہونا چاہیے. ہر جلسہ کیجئے، جلسہ کرنے میں جو ہے آپ کو یہ چیز متعین کرنی چاہیے کہ کہیں پر بھی جلسہ ہو وہاں سے ایک چیز پر روک لگایا جائے. 10 لوگوں کو کھڑے ہو کر جو ہے آپ لوگ کھڑا کر کے جو ہے انہیں یہ کہہ دیا جائے کہ آپ جو ہے جہیز، آج بہت بڑی بیماری ہے کہ جہیز جیسے بیماری سے آپ لوگ بچیں گے. اپنے بیٹوں کے شادی میں جہیز نہیں لیں گے. کہیں 10 لوگوں کو کھڑا کر کے یہ کہہ دیجئے کہ آپ میں سے جن کے یہاں بچے ہیں، آپ کتنے لوگ کھڑے ہو کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو انشاءاللہ حافظ قرآن بناؤں گا، عالم دین بناؤں گا؟ کیونکہ یہ تمام چیزوں کی ابھی ضرورت ہے. لوگوں کو عمل پیرا کرانے کی ضرورت ہے. اسی وقت
जो है उन लोगों को समझाने की ज़रूरत है। किसी को नमाजी बनाने की ज़रूरत है तो किसी को बच्चों को पढ़ाने के लिए वहाँ पर उनसे जो है बात लेने की ज़रूरत है। किसी को जहेज़ लेने के लिए मना करना है वहीं पर, और वहीं पर उनसे जो है उनके मुंह से कहलवाना है। ये तमाम चीज़ों की ज़रूरत है और उलमा को इन तमाम चीज़ों पर अब डिस्कस करनी चाहिए, तमाम चीज़ों पर बैठकर जो है हल निकालनी चाहिए कि हमारा जलसा कैसा हो। जहाँ दोस्तों फिर कई बातें रह गई अगले वीडियो में। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हमारे यहाँ के उलमा तक पहुँचे। खुदा हाफिज़।